औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, हम सर सैयद अहमद ख़ान का ये मज़मून जो है उम्मीद की खुशी, ये सबक बच्चों हम पढ़ रहे हैं। आधा कुछ हिस्सा हमने इसे 3 हिस्सों में डिवाइड किया है। तो पहला हिस्सा मैंने आपको पढ़कर सुनाया, अब हम दूसरा हिस्सा पढ़ते हैं और उसके बाद तीसरा। और मैंने सर सैयद अहमद ख़ान का तारुफ़ पहले आपको बता दिया है और आपकी किताब में जो नोट लिखा हुआ है, आप अब उसको पढ़ेंगे तो आपको आहिस्ता-आहिस्ता उसकी समझ आनी शुरू होगी, उसके जुमलों की भी। और जो कोई जुमला मुश्किल लगता है बच्चों, वो आप लिख कर मोबाइल पर और उससे भी सादा जुमला समझ सकते हैं। तो जब आप इतनी काविश करेंगे तो आपकी ज़हनी तरक्की बढ़ती चली जाएगी और आप तेज़ी से तरक्की करेंगे और लिखने पर भी तवज्जो दें बच्चों। जितना पढ़ लेते हैं आप देखें कि जो मैंने पढ़ाया आप लिखेंगे मिस ने आज क्या पढ़ाया। तो जो भी जुमला आपके ज़हन में आता है, चाहे 5-7 जुमले ही हों, आप उसको लिखें ज़रूर कि आप उस दिन जाके नहीं लिखना बच्चों, हर रोज़ थोड़ा-थोड़ा लिखना है। तो चाहे आपका रटा हुआ सबक, याद किया हुआ ज़ुबानी जो है, वो सबक आप ना लिखें, लेकिन जो आपके दिल में जो बातें हैं, जो सबक के बारे में, आप वो वाले चंद जुमले लिखें। फिर आपको पता चलेगा, आप रोज़ाना थोड़ा-थोड़ा लिखना शुरू करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि मैंने आज क्या लिखा, आज क्या लिखा। डेट डालते जाएँगे, ये सबक की मैं ये चीज़ याद रही मुझे, इस सबक की ये चीज़ मुझे याद रही। और वो देखें कि कितने जुमले बन जाते हैं और वही जुमले आपके अपने होंगे और वो उसी वक़्त हाज़िर हो जाएँगे जब आपने पेपर करना होगा और वो आपको आला कामयाबी दिलाएँगे। तो आइए चलते हैं, जहाँ हमने छोड़ा था काम, वहाँ से शुरू करते हैं। ये बच्चों उम्मीद के बारे में उन्होंने बहुत ज़्यादा बताया है, तो आइए देखते हैं कि क्या है उम्मीद। देख नादान बेबस बच्चा गहवारा में सोता है, यानी आपको मतवज्जो कर रहे हैं कि देखो, देख के मानिए मतवज्जो हो, तवज्जो दो। नादान बेबस बच्चा गहवारा में सोता है। गहवारा झूला या पलंग। उसकी मुसीबत ज़दा माँ अपने धंधे में लगी हुई है, यानी घर का काम कर रही, और इस गहवारा की डोरी भी हिलाती जाती है, यानी झूला जो है उसकी डोरी भी हिलाती जाती है। हाथ काम में और दिल बच्चे में है और ज़बान से उसको यूं लोरी देती है, सो रहे मेरे बच्चे सो रहे। ए अपने बाप की मूरत यानी बाप की तरह दिखने वाले। सूरत सूरत और मूरत होता है पत्थर की तरह की शक्ल। तो ए अपने बाप की मूरत और मेरे दिल की ठंडक सो रह। ए मेरे दिल की कौंपल सो रह। बाढ़ और फल फूल तुझ पर कभी खजाना ना आने पावे। ये बच्चों, ये अब मतरूक हो गया, यानी तर्क कर दिया लिखना। तो पहले ये पावे लफ्ज़ जो है वो मुरव्विज था। तेरी टहनी में कोई खार कभी ना फूटे, कोई कठिन घड़ी तुझको ना आवे, कोई मुसीबत जो तेरे माँ बाप ने भुगती तू ना देखे। सो रहे मेरे बच्चे सो रहे, मेरी आंखों के नूर और मेरे दिल के सुरूर। मेरे बच्चे सो रहे, तेरा मुखड़ा चांद से भी ज्यादा रोशन होगा। ये सारी उम्मीदें हैं। तेरी खसलत तेरे बाप से भी अच्छी होगी। माँ बच्चे की इसीलिए तरबियत इतनी अच्छी करती ना, वो एक अच्छा इंसान बनाना चाहती। तेरी शोहरत, तेरी लियाकत, तेरी मोहब्बत जो तू हमसे करेगा, आखिरकार हमारे दिल को तसल्ली देगी। बच्चा जैसे-जैसे परवान चढ़ता है, तो वैसे-वैसे माँ-बाप खुश होते हैं, वो उनको तवज्जो देता है और वालिदैन उसको तवज्जो देते हैं। तेरी हँसी हमारे अंधेरे घर का उजाला होगी, तेरी प्यारी-प्यारी बातें हमारे गम को दूर करेंगी, तेरी आवाज़ हमारे लिए खुश आइंद रागनियाँ होंगी। रागनियाँ राग यानी नगमे। सो रहे मेरे बच्चे सो रहे, ए हमारी उम्मीदों के पौधे सो रहे, यानी एक माँ की उम्मीद अपने बच्चे से लगी हुई है। बोलो, जब इस दुनिया में हम तुमसे जुदा हो जाएंगे तो तुम क्या करोगे? तुम हमारी बेजान लाश के पास खड़े होगे, तुम पूछोगे और हम कुछ ना बोलेंगे, तुम रोओगे और हम कुछ ना रहम करेंगे। ए मेरे प्यारे रोने वाले,
تم ہمارے ڈھیر پر آ کر، ڈھیر یعنی قبر، تم ہمارے ڈھیر پر آ کر ہماری روح کو خوش کرو گے، ہم نہ ہوں گے، اور تم ہماری یاد میں آنسو بہاؤ گے، اپنی ماں کا محبت بھرا چہرہ، اپنے باپ کی نورانی صورت یاد کرو گے۔ ہم کو یہی رنج ہے کہ اس وقت ہماری محبت یاد کر کے تم رنجیدہ ہوگے۔ سو رہے میرے بچے، سو رہے، سو رہے میرے بالے، سو رہے، بالے نو عمر بچہ، ننا بالا، چھوٹے ننے بچے کو کہتے ہیں۔ یہ امید کی خوشیاں ماں کو اس وقت تھیں جب بچہ گوں گاں بھی نہیں کر سکتا تھا، مگر جب وہ ذرا اور بڑا ہوا اور معصوم ہنسی سے اپنی ماں کے دل کو شاد کرنے لگا اور اماں اماں کہنا سیکھا، اس کی پیاری آواز ادھورے لفظوں میں اس کی ماں کے کان میں پہنچنے لگی، آنسوؤں سے اپنی ماں کی آتش محبت کو بھڑکانے کے قابل ہوا، یعنی روتا تو آنکھوں سے آنسو نکلتے تو ماں تڑپ جاتی محبت سے۔ آتش آگ، محبت کی آگ کو، اپنی ماں کی محبت کی آگ کو بھڑکاتا، یعنی ماں فوراً متوجہ ہوتی اس کی طرف تڑپ کر۔ پھر مکتب سے اس کو سروکار پڑا، مکتب اسکول، مدرسہ، یعنی اس کا واسطہ اسکول میں، یعنی وہ اسکول گیا۔ رات کو اپنی ماں کے سامنے دن کا پڑھا ہوا سبق غم زدہ دل سے سنانے لگا، یعنی بچے لاپرواہ ہوتے ہیں، ان کا جی نہیں چاہتا پڑھنے کو، تو اس کی لاپرواہی کو کہتا ہے کہ، اور جب کہ وہ تاروں کی چھاؤں میں اٹھ کر ہاتھ منہ دھو کر اپنے ماں باپ کے ساتھ صبح کی نماز میں کھڑا ہونے لگا۔ یہ وہی اوپر جو جس بچے کو سونے کی تاکید کی جا رہی تھی، اب اس کی ذمہ داریاں آہستہ آہستہ بڑھنے لگی ہیں۔ اپنے ماں باپ کے ساتھ صبح کی نماز میں کھڑا ہونے لگا اور اپنے بے گناہ دل، بے گناہ زبان، بے ریا خیال سے خدا کا نام پکارنے لگا، یعنی ابھی اس نے کوئی گناہ نہیں کیے، تو امید کی خوشیاں اور کس قدر زیادہ ہو گئیں، یعنی ماں باپ کی امید کی خوشیاں اور بڑھ گئیں۔ اس کے ماں باپ اس کے معصوم سینہ سے سچی ہمدردی دیکھ کر کتنے خوش ہوتے ہیں۔ اور ہماری پیاری امید تو ہی ہے جو مہد، مہد جھولے کو کہتے ہیں، مہد سے لحد قبر کو کہتے ہیں، اور ہماری پیاری امید تو ہی ہے جو مہد سے لحد تک ہمارے ساتھ رہتی ہے۔ دیکھو وہ بڈھا آنکھوں سے اندھا اپنے گھر میں بیٹھا روتا ہے، اس کا پیارا بیٹا بھیڑوں کے ریوڑ میں سے غائب ہو گیا، بھیڑ بکریاں چرانے جاتا تھا تو وہاں غائب، وہ اس کو ڈھونڈتا ہے پر وہ نہیں ملتا، مایوس ہے پر امید نہیں ٹوٹی، لہو بھرا دانتوں پھٹا کرتا دیکھا، لہو بھرا دانتوں پھٹا کرتا دیکھتا ہے پر ملنے سے نا امید نہیں، فاقوں سے خشک ہے، غم سے زار و نزار ہے، یعنی کمزور ہو چکا ہے، روتے روتے آنکھیں سفید ہو گئی ہیں، کوئی خوشی اس کے ساتھ نہیں ہے، مگر صرف ایک امید ہے جس نے اس کو وصل کی امید میں زندہ اور اس خیال میں خوش رکھا ہے، وصل مل جانا۔ یہ بچوں یہاں تک میں نے آپ کے لیے پڑھا ہے۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ وہ قیدی وہ کون ہے، بڈھا کون ہے، اور اس کی آنکھیں جدائی میں بیٹے کی کیسے سفید ہو گئی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے پڑھتے ہیں تیسرا والا پارٹ اس کا، اور مکمل اس کو کریں گے انشاءاللہ۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔